हाय एवरीवन, उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम लोग इब्तदाई उर्दू से जमात पंजुम से पढ़ेंगे गुरु नानक लेसन नंबर 11, सबक नंबर 11 को। तो आइए बगैर किसी ताख़िर के हम इस लेसन को शुरू करते हैं। गुरु नानक लेसन नंबर 11। आपने ये बात अक्सर सुनी होगी कि हमारा मुल्क गंगा जमनी तहज़ीब का नमूना है। ऐसा इसलिए कहा जाता है कि यहाँ बहुत से मज़हबों के मानने वाले सैकड़ों बरस से एक साथ रहते आए हैं, जैसे हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, बौद्ध, पारसी वगैरह। हर मज़हब के रहनुमाओं ने अपनी तालीमात के ज़रिए प्यार, मोहब्बत, भाईचारे और अमन का पैगाम दिया। भक्ति तहरीक के नाम से भी एक तहरीक चली थी। इसके मानने वालों की ज़िंदगी इंसानियत की भलाई के कामों में गुजरी। इस तहरीक के पैरों मजहबी तालीमात के अलावा समाज सुधार के भी काम करते थे। ऐसे ही एक बुज़ुर्ग सिख मज़हब के रहनुमा गुरु नानक थे। गुरु नानक की पैदाइश 1469 में दरिया राविरी के किनारे आबाद एक गांव तलवंडी में हुई। ये गांव अब पाकिस्तान में है और लाहौर के जुनूब में वाक़ है। इस गांव को अब ननकाना साहब कहते हैं, ननकाना साहब। गुरु नानक इस गांव के एक मुनीम कालूचंद के बेटे थे। उनके नाम के बारे में ये बात मशहूर है कि उनकी बड़ी बहन की पैदाइश अपने नाना के घर में हुई, इसलिए उन्हें नानकी यानी नाना की कहते थे। अपनी बड़ी बहन के नाम पर उनको नानक यानी नाना कहने लगे और यही उनका नाम पड़ गया। बचपन से ही गुरु नानक की आदतें आम बच्चों से मुख्तलिफ थी। उन्हें खेल कूद का शौक़ नहीं था। जेब खर्च के पैसे भी वो अपनी ज़ात पर खर्च करने के बजाय ज़रूरतमंदों में तकसीम कर देते थे। जब उनकी तालीम का सिलसिला शुरू हुआ तो उन्होंने फ़ारसी ज़बान और हिसाब बहुत हद तक सीख लिया। आगे पढ़ाई में उनका जी नहीं लगा। वो बड़े हुए तो उनके वालिद ने पहले खेती बाड़ी और फिर तिजारत करने के लिए कहा। उन्होंने किसी काम में दिलचस्पी नहीं ली क्योंकि उनका दिल दुनियादारी में नहीं लगता था। एक दिन गुरु नानक के वालिद ने उन्हें कुछ रुपये देकर लाहौर भेजा और कहा कि ऐसा खरा सौदा करना जिससे कुछ नफ़ा हो। उन्होंने बाला नाम का एक नौकर भी साथ कर दिया। रास्ते में उन्हें कुछ फ़कीर नजर आए जो बहुत भूखे थे। गुरु नानक ने उनको कुछ रुपये देने चाहे, लेकिन फ़कीरों ने कहा, ये पैसे हमारे किस काम के? ये पैसे हमारे किस काम के? हम तो भूखे हैं, खाना चाहिए। गुरु नानक ने उनके खाने का इंतज़ाम किया और सारे पैसे उनको खाना खिलाने में खर्च कर दिया। वापस आकर वालिद के डर से घर के बाहर ही रुक गए, लेकिन वालिद ने उन्हें ढूंढ निकाला और जब उनसे पूछा कि तिजारत की गरज से जो रुपये दिए थे वो क्या किए, तो गुरु नानक ने सारा वाक़या बयान कर दिया और कहा, आपने कहा था खरा सौदा करना, भूखों को खाना खिलाने से ज़्यादा खरा सौदा और क्या हो सकता है। गुरु नानक के वालिद उनकी तरफ से बहुत फ़िक्रमंद रहते थे, इसलिए गुरु नानक के बहनोई उन्हें अपने साथ कपूरथाला ले गए और वहाँ के गवर्नर लोधी खां के दफ्तर में मुलाजिमत दिला दी। यहाँ भी उनका दिल काम में नहीं लगा। ये तौर तरीके देखते हुए उनके वालिद ने सोचा कि उनकी शादी कर दी जाए। शायद घरेलू जिम्मेदारियाँ पड़ने पर वो इस तरह रुपये खर्च करना बंद कर दें। 2 बच्चे होने के बाद भी वो गरीबों की मदद करते रहे। आखिरकार उन्होंने घर बार छोड़कर फ़कीरी इख्तियार कर ली। ये बात उनके दिल पर नक्श हो गई कि दुनिया और यहाँ की हर शय फ़ानी है, उसका पैदा करने वाला ही हमेशा बाकी रहेगा। इसलिए खुदा से मोहब्बत की जाए और उसका क़ुर्ब हासिल की जाए। उनके वालिद ने उन्हें समझाने के लिए जिस मुसलमान गवैये और वफ़ादार खादिम मर्दाना को भेजा, वो भी उनका चेला बन गया। अब गुरु नानक अपने पुराने खादिमों के साथ लोगों को नसीहत करते कि ज़ात पात की बिना पर इंसानों के बीच कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए। गुरु नानक ने इस बात पर ज़ोर दिया था कि उनके मानने वाले मुश्तरका रसोई यानी कि लंगर में खाना खाएं, जहाँ कोई भी ज़ात पात और मज़हब के भेदभाव के बगैर खा सकता है। उनका कहना था कि इंसानों का आपसी रिश्ता मोहब्बत ही पर ही कायम है। उन्होंने औरतों को बराबरी के हुकूक देने की बात कही।
جب ان کے ماننے والے جمع ہوتے تو عورتیں بھی ان کے ساتھ ہوتی. رفتہ رفتہ ان کی یہ تعلیمات ایک مذہب کی شکل اختیار کر گئی جس کے ماننے والے سکھ کہلائے. گرو نانک نے کئی ملکوں کا سفر کیا، آخر میں کرتارپور میں آباد ہو گئے. کہاں پہ؟ کرتارپور میں آباد ہو گئے، جسے آج کل ڈیرا نانک صاحب کہتے ہیں. 1538 میں ان کا انتقال ہوا. ان کی تعلیمات گرو گرنتھ صاحب میں جمع ہے. گرو گرنتھ صاحب میں جمع ہے. یہی سکھوں کی مقدس کتاب ہے. ان کا یوم پیدائش گرو پرب کی شکل میں دھوم دھام سے منایا جاتا ہے. اب یہاں پہ کچھ الفاظ ہیں اور کچھ اس کے معنی ہے، جیسے کہ گنگا جمنی بولتے ہیں ملی جلی کو. گنگا جمنی ایک ٹرم یوز کرتے ہیں روزمرہ، تو ملی جلی. تحریک بولتے ہیں کسی خاص مقصد کے لیے کسی خاص مقصد کے تحت چلائی گئی مہم یا آندولن کو. جنوب کہتے ہیں دکن کو. پیروکار ماننے والا، پیچھے چلنے والا. گر ہستی یعنی کہ گھر بار نقش ہو جانا، اثر کرنا، دل میں بیٹھ جانا. فانی یعنی کہ مٹنے والا. قرب مطلب نزدیکی. مشترکہ مطلب ملی جلی. مقدس مطلب پاک. اب اگر ہم اس غور کرنے کی بات کو دیکھتے ہیں تو گرو نانک ہمارے ملک ہندوستان کے ایک اہم روحانی پیشوا اور سماج سدھارک تھے. انسان دوستی اور محبت کا ان کا پیغام تھا. انہوں نے دنیا داری چھوڑ کر خدمت خلق کا راستہ اختیار کیا. اب یہاں پہ جو ہے 5 سوالات ہیں، 6 سوال ہیں. اس سوال کو جب آپ لیسن کو سنیں گے تو آپ جواب دے پائیں گے. خالی جگہوں کو صحیح لفظوں میں یہاں پہ پور کرنا ہے. ان لفظوں کو متضاد بتانا ہے. محبت کا نفرت ہے، اس طریقے سے امن ہے، جنوب ہے. ان تمام چیزوں کے متضاد لکھنے ہیں. نیچے جملوں کو پڑھیے اور ان میں سے اسم اور ضمیر تلاش کر کے خالی جگہوں میں یہاں پر پور کرنا ہے. اس میں اسم کیا ہے اور ضمیر کیا ہے. اور یہاں پر صحیح بیان کے سامنے اور غلط کے سامنے صحیح کا نشان. ہمارے ملک میں بہت سے مذہبوں کو ماننے والے رہتے، بالکل صحیح ہے، تو یہاں پہ ہم صحیح کا نشان لگا دیں گے. گرو نانک کی پیدائش کسان کے گھر میں ہوئی تھی، یہ بھی صحیح ہے. گرو نانک کو جو پیسے ملتے تھے انہیں اپنی ذات پات پر خرچ کر دیتے تھے، یہ غلط ہے. گرو نانک کا دل دنیا داری میں نہیں لگتا تھا، یہ بھی صحیح ہے. گرو نانک آخری وقت میں تلونڈی گاؤں آئے. تلونڈی گاؤں آئے، یہ غلط ہے. ننکانہ صاحب دہلی کے پاس واقع ہے، نہیں، یہ بھی غلط ہے، یہ تو پاکستان میں ہے. اب یہاں پر واحد لکھنا ہے اور ادھر جمع لکھنا ہے. اس میں کچھ واحد ہے اور کچھ جمع ہے، جیسے کہ انتظامات ہیں تو یہ تو جمع ہے اور یہ انتظام ہو جائے گا. یہ مذاہب ہے تو یہاں پہ مذہب ہو جائے گا. بچوں ہیں تو بچہ ہو جائے گا. عملی کام. گرو نانک کے بارے میں 5 جملے اس میں لکھنا ہے. بلند آواز سے پڑھیے اور خوش خط لکھیے. ننکانہ واقع، ضرورت مند، سلسلہ مقدس. تو دوستو یہ گرو نانک لیسن نمبر 11 کو آپ کے سامنے میں نے رکھنے کی کوشش کی. اگر آپ کو ہمارا یہ چینل پسند آئے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور اپنے دوستوں تک اس لیسن کو، اس سبق کو شیئر ضرور کیجئے تاکہ وہ بھی گرو نانک کی زندگی سے، ان کے کارنامے سے واقف ہو سکے. پھر ہم آپ سے ملتے ہیں دوسرے ویڈیو میں. جب تک کہ آپ اپنا اور اپنے فیملی کا رکھیے خیال. شکریہ. خدا حافظ.